बकरी वली सरकार ने अभी हालिया एक वीडियो के अंदर अपनी गालियों की दलील पे ये बात की है कि मेरा जो मिजाज है वो मिजाज फारूकी है। पहले उन्होंने ब्रीफ किया है कि लोग कहते हैं कि मैं गालियां निकालता हूं, तो मैं उनको बताना चाह रहा हूं कि मेरा जो मिजाज है वो फारूकी मिजाज है गुस्ताखों के अगेंस्ट, और ज़ाहिर है गुस्ताख उनको सिर्फ मैं ही रह गया हूं। वो लोग जिनको इनके आला हजरत ने इस्लाम से बाहर निकाला हुआ है उनके साथ इन्होंने पींगे बढ़ाई हुई हैं और अपनी तोपों का रुख मेरी तरफ किया, क्योंकि उसके पीछे रीज़न ये है कि मैंने इनके घर से निकलकर इनकी शक्ल इनके अवाम को दिखाई है, जिसकी वजह से धड़ाधड़ लोग इनके फ़िरके को छोड़कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अटैच हो रहे हैं। यानी कि उनका नारा है मेरा नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे ते शाही कोई नहीं। कुरान दी आयत सिद्धी नहीं पढ़ सकता रकू आजा मैं आखिर करोड़ दी गड्डी दिसाएं आदा जी मैं करोड़ दी गड्डी लेना मैं रकू पढ़ के सुनाना मैं कह जा लुद्धे आ क्या दिया लुद्धे आ एडा कड़मा निकलिया है वो गड्डी दे विच भाज मैं वो तेरे वर्गे नु मैं खोद तेरे से बांध के खीलना तू गड्डी जाना ए पुत्र तू है जड़ा लोग के बैठा है मर्दे मकान हम हैं मर्दे मैदान और जदों तक पेड़े च निकलना रिकॉर्ड करा के मैं चढ़ा देता मैंने गड्डी दे अल्लाह फरमाता रुब्बा क़ारिइल कुरान वल कुरान यलानु बहुत सारे कुरान पढ़न वाले ऐसे कुरान ना दे ते लानत करेंदा पिया ए लानती है जे कुरान लानत करता है। कोई सच्चा बंदा सामने चल के बैठ जावे मैं आना कदी पढ़ जावे तो इसे वास्ते जदों को मुनादरे वास्ते जांदा मेरी अम्मी ने भी रोके है मैंने एक बंदा तो शैले कबूल कर लिया हूं मैं क्यों आखो अम्मी अब्बे जे नगाल का निकाला वे प्यो नहीं आ जाने होर ना के दसिया नहीं मैंने एक बंदा तो शैले कबूल कर लिया हूं मैं क्यों आखो अम्मी अब्बे जे नगाल का निकाला वे प्यो नहीं आ जाने होर ना के दसिया नहीं तमाशे करते रहे यार बुजुर्गों के खिलाफ गल्लां होने चुप करके बैठे रहिए और तुहाडे मुंह हल वेख रखे यूं ना कहो ओ भाई तैनू की पता जे अपने प्यो दा अपना है ना जो कि नहीं ये है ना पेड़े च निकल के बह ना मुड़ सुना मेरी शक्ति ने पता क्या था ये भिखारियां निकालता है कि सारा जानता तो गुस्ताख है और गुस्ताखा वास्ते मुड़ मिजाज फारूकी भी तो रखना पड़ता है ना। ये बड़ी बात है मेरी शक्ति ने पता क्या था ये भिखारियां निकालता है कि सारा जानता तो गुस्ताख है और गुस्ताखा वास्ते मुड़ मिजाज फारूकी भी तो रखना पड़ता है ना। तो ये फारूकी मिजाज जो इन्होंने डिक्लेयर किया नाऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक अपनी गालियों को जस्टिफाई करने के लिए, तो पाकिस्तान के कानून में इन पे 298A भी लगती है तौहीन सहाबा वाली। हम नहीं कहते कि लगाई जाए, हमारे नज़दीक तो तौबा कबूल है 295C की, 295A की, B की, 298A की। लेकिन वो मौलवी जो बात के ऊपर फतवे लगाते हैं उनके लिए लम्हा फ़िक्रिया है कि क्या सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की इस तरह तौहीन करना कि अपनी गालियों को जस्टिफाई करने के लिए ये कहना कि ये सैयदना उमर का मिजाज था कि वो गुस्ताखों के साथ इस तरीके से पेश आते थे। क्या नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक सैयदना उमर गालियां निकाला करते थे गुस्ताखों को? वलियाज़ु बिल्लाहि ताला, बिल्कुल ऐसा नहीं था। सैयदना उमर का मिजाज तो बिल्कुल डिफरेंट था इस हवाले से कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इफ़्फ़त और इस्मत की हिफाजत करने में दलेर थे, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन अपनी जुबान के एतबार से वो पूरी एहतियात किया करते थे। उसकी वाज़ेह मिसाल सही बुखारी के अंदर मौजूद है। सैयदना साइब बिन यजीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं मैं मस्जिद नबवी में लेटा हुआ था, इतने में किसी शख्स ने मुझे छोटी सी कंकरी मारी, हत्ता कि मेरी आंख खुल गई क्योंकि मैं सोया हुआ था। मैंने जब उठकर देखा तो वो सैयदना उमर थे और उस वक्त वो खलीफा वक्त हैं। उन्होंने मुझे इशारे से बुलाया और बुलाकर कहा कि ये जो दो लोग आपस में लड़ रहे हैं ना, इनको मेरे पास बुलाओ। वो कहते हैं मैं उन दो बंदों के पास गया, उनको सैयदना उमर के पास लेकर आया तो सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन दोनों से इंटरव्यू किया और पूछा कि तुम दोनों कहाँ के रहने वाले हो, किस कबीले से ताल्लुक़ रखते हो, किस इलाके से आए हो? तो उन्होंने बताया कि हम ताइफ के रहने वाले हैं। तो सैयदना उमर ने फरमाया कि अगर तुम मदीना शरीफ के रहने वाले होते तो मैं तुम्हें सज़ा देता कि तुम लोग रसूलुल्लाह की मस्जिद में अपनी आवाज़ों को बुलंद कर रहे हो आपस में लड़ते हुए। सैयदना उमर ने उन्हें आवाज़ देकर नहीं बुलाया,
یہ بکری والی سرکار نے کہا کہ سیدنا عمر گالیاں دیتے تھے، نعوذ باللہ من ذالک، ظاہر ہے یہ مفہوم یہی بنتا ہے، وہ اپنی گالیوں کو جسٹیفائی کر رہا ہے کہ یہ جو میرا مزاج ہے یہ فاروقی ہے۔ اور سیدنا عمر کا مزاج یہ ہے کہ نبی علیہ السلام کی مسجد میں جو لوگ آواز بلند کر رہے ہیں، سیدنا عمر نے ان کو آواز دے کر نہیں بلایا، کنکری پھینکی ایک صحابی کی طرف، وہ متوجہ ہوئے، ان کے ذریعے ان کو بلایا اور پھر ڈانٹا ان دو بندوں کو کہ تم لوگ رسول اللہ کی مسجد میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی آواز کو بلند کر رہے ہو۔ تو سیدنا عمر کا تو مزاج یہ تھا۔ ایک دفعہ ان سے مس ہینڈلنگ ہوئی انجانے میں، اس کے بعد انہوں نے پوری زندگی دوبارہ کوئی اس طرح کا معاملہ نہیں کیا، اور وہ معاملہ ایسا ہوا جو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے اشارتاً ذکر کیا ہے، اور پورا واقعہ صحیح بخاری کے اندر آیا ہے، صحیح بخاری میں موجود ہے۔ ابن ابی ملیکہ تابعی کہتے ہیں قریب تھا کہ اس مخلوق کے دو سب سے بہترین لوگ یعنی سیدنا ابو بکر اور عمر تباہ و برباد ہو جاتے جب انجانے میں انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں اپنی آواز کو بلند کر دیا۔ اور پھر وہ حدیث بیان کرتے ہیں کہ ایک قبیلہ نیو مسلم ہوا، سیدنا ابو بکر نے مشورہ دیا کہ ان کے لیے فوکل پرسن فلاں شخص کو مقرر کیا جائے، تو سیدنا عمر نے ان کی مخالفت کی کہ وہ شخص اچھا نہیں ہے، اس پوائنٹ آف ویو سے آپ فلاں شخص کو مقرر کریں۔ بس اسی میں سیدنا ابو بکر اور عمر کے درمیان اختلاف ہوا، ان کی آوازیں بلند ہوئیں، نبی علیہ السلام کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہوئے نہیں، آپس میں۔ اسی وقت آیات نازل ہوئیں، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اے اہل ایمان اپنی آواز کو بلند نہ کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز سے، اور ان کے ساتھ اس طرح گفتگو نہ کرو جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کرتے ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال برباد کر دیے جائیں اور تمہیں خبر تک نہ ہو۔ اس کے بعد صحیح بخاری کے الفاظ ہیں، سیدنا عمر اتنی آہستہ آواز میں گفتگو کرتے تھے کہ نبی علیہ السلام کو سنائی نہیں دیتی تھی۔ آپ کہتے تھے عمر اونچا بولو، مجھے آواز نہیں آ رہی۔ یہ اس حدیث کے اندر موجود ہے، اور یہ کہہ رہا ہے کہ سیدنا عمر والا مزاج میرا ہے۔ سیدنا عمر تو نبی علیہ السلام کے حوالے سے اپنی آواز کو نیچرل بلند ہونے کے باوجود آہستہ کر لیتے تھے کہ کہیں نبی علیہ السلام کی شان میں گستاخی نہ ہو، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ نبی علیہ السلام کی محبت میں وہ نعوذ باللہ لوگوں کو گالیاں دیا کرتے تھے جس طرح اس نے گالیاں دی ہیں۔ اور جب سیدنا عمر کا یہ ادب دیکھا اللہ تعالیٰ نے تو اگلی آیات نازل فرمائی، ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ، بے شک وہ لوگ جو اپنی آوازوں کو پس رکھتے ہیں رسول اللہ کے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہی وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے تقوی کے لیے چن لیا ہے، اور ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم ہے۔ اور یہ مبارک آیات آج بھی روزہ شریف کے اوپر لکھی ہوئی ہیں، یعنی جو سینٹرل جالی ہے اس پہ یہی لکھا ہوا ہے، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اور باب السلام کی طرف سے انٹر ہوں تو ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ، اور جب آپ دوسری طرف سے باب البقی کی طرف سے باہر نکلیں تو اس پہ وہ ختم نبوت والی آیت لکھی ہے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ دیکھیں، یہ وہ تین آیات ہیں کہ جو نبی علیہ السلام کے روزہ اطہر کی جالیوں کے اوپر لکھی ہوئی ہیں، حتیٰ کہ مفتی اعظم سعودیہ جن کو یہ اتاری گروپ کہتا ہے کہ یہ گستاخ ہیں، انہوں نے روزہ رسول کی حاضری کی جو بک پرنٹ کی ہے اس میں انہوں نے انہی آیات کو کوٹ کر کے لکھا ہے کہ نبی علیہ السلام اپنی وفات کے بعد بھی اسی طریقے سے قابل احترام ہے جس طرح اپنی مبارک زندگی میں آپ کی قبر اطہر کے پاس کوئی آواز بلند نہیں کر سکتا۔ جن کو یہ کہتے ہیں نجدی ہیں، گستاخ رسول ہیں، اور اپنا حال یہ ہے کہ وہاں اونچی آواز میں یہ نعتیں پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ اور اللہ کا شکر ہے کہ روزہ شریف پاکستان میں نہیں ہے، انہوں نے ڈھول ڈمکے بھی شروع کروانے تھے، قوالیاں بھی کروانی تھی، اور پھر وہ ڈانس والا جو ان کا ذکر ہے جو پوری دنیا کے اندر ان کا ایک فخر سمجھا جاتا ہے، یہ سارے تماشے انہوں نے مسجد نبوی میں لگانے تھے۔ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی نحوست سے بچایا، روزہ شریف کو بھی، مسجد نبوی شریف کو بھی، اور الحمدللہ بیت اللہ شریف کو بھی۔ تو اس کا یہ کہنا کہ میرا جو مزاج ہے فاروقی ہے، تو میرا خیال ہے اتنا ہی جواب دے دینا کافی ہے۔ اب میں ان علماء سے پوچھوں گا جو ٹھیکیدار سمجھتے ہیں اپنے آپ کو عظمت صحابہ کے، آج وہ کدھر ہیں کہ ایک بندہ اپنی گالیوں کو جسٹیفائی کرنے کے لیے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف یہ بات منسوب کر رہا ہے کہ میرا مزاج ان کے والا ہے۔ یہ کون سا مزاج ہے کہ جس میں آپ گالیاں نکال رہے ہیں نبی علیہ السلام کے نام کے اوپر ان لوگوں کو کہ جنہوں نے آپ کے بزرگوں کو، جنہوں نے چشتی رسول اللہ، شبلی رسول اللہ،
تھانوی رسول اللہ، صادق رسول اللہ، یہ سارے کلمے انڈورس کیے، آپ نے ان کی حرام کی کمائیاں کھائیں اور ان کے حق میں مناظرے لڑے۔ جو ان کو ایکسپوز کر رہا ہے اسے گستاخ ڈکلیئر کر کے سیدنا عمر کا سہارا لے کر، یہ کام تو مجھے کرنا چاہیے تھا پھر کہ میں گالیاں نکالنا شروع کر دیتا اگر گالیاں جائز ہوتی۔ الحمدللہ میرا بھی مزاج فاروقی ہے، لیکن گالیوں کے حوالے سے نہیں، اس حوالے سے کہ میں الحمدللہ ایک تلوار سے سب کو لائن حاضر کرتا ہوں، اور یہ تلوار زبان کی تلوار ہے۔ چاہے غلام احمد قادیانی دجال ہو یا کوئی چشتی دجال ہو، بقول تمہارے، ہم تو 1,00,000 ٹن حسن ظن رکھتے ہیں کہ کسی بابے نے کلمہ نہیں پڑھایا ہوگا۔ چاہے کوئی تھانوی دجال ہو، چاہے کوئی شبلی دجال ہو، جن جن لوگوں نے ختم نبوت کے اوپر ڈاکہ مارا، ان سب کو ہم ایک نعرے سے لائن حاضر کرتے ہیں، میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تے شاہ ہی کوئی نہیں۔ الحمدللہ۔ تو یہ علماء اب سامنے نکلے اور قانونی کارروائی کریں، چاہے وہ پنڈی کے مفتی حنیف قریشی صاحب ہوں حافظہ اللہ تعالی، چاہے لاہور کے ڈاکٹر اشرف جلالی صاحب ہوں حافظہ اللہ تعالی۔ میں یہ نام اس لیے لے رہا ہوں کہ تاکہ کوئی لگی لپٹی بات نہ رہے، یہ اس وقت گونگے شیطان بنے ہوئے ہیں، کوئی سامنے نہیں آ رہا، اور جب مجھ پہ جھوٹا الزام لگا تو یہ روڈز بلاک کر رہے تھے، دھمکیاں لگا رہے تھے، NCCIA کے آفس میں جا کے پولیس والوں کو دھمکیاں لگا رہے تھے۔ آج یہ سارے مرے پڑے ہوئے ہیں، ان کا سارا عشق صحابہ ختم ہو گیا، عشق رسول ختم ہو گیا، اور وہ جو بڑی انہوں نے ایک چیز لانچ کی ہوئی ہے اپنے ایک رہنما کے طور پر، حضرت معاذ اللہ، یعنی کہ ٹرمپ کے ناشتے والی سرکار، المعروف گلے پھاڑنے والی سرکار حضرت ہشام الہی ظہیر صاحب، آپ کہاں ہیں جناب؟ آپ تو بڑے فخریہ بتا رہے تھے ہم نے 298A پاس کروا لی ہے گستاخ صحابہ کے لیے، 10 سال کی قید ہوگی، اور یہ سارے کے سارے جو جرائم ہیں نان کمپاؤنڈیبل ہیں، ان کی توبہ بھی نہیں ہے۔ آپ لوگوں نے توبہ کیا کروانی تھی؟ کیا قانون کی گرفت میں لینا تھا اس بندے کو؟ آپ تو گونگے شیطان بن کے بیٹھے ہوئے۔ تو یہ بڑی حیران کن بات ہے، اور یہ میں نے آپ لوگوں کا زخم چھیلتے رہنا ہے اور عوام کو بتانا ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ جس طریقے سے یہ مناظرے والی بات میں ننگے ہو گئے، نیو ٹی وی سے بار بار بھاگ کر، اس معاملے میں یہ ننگے ہو جائیں گے کہ ان کا صحابہ کرام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، بیسیکلی ان کی چندوں کی گیم ہے، اور ان کے چندوں کے اوپر میری وجہ سے ضرب پڑی ہے۔ حالانکہ میں نے کوئی چندہ بک نہیں بنائی، کوئی مسجد نہیں بنائی، کوئی مدرسہ نہیں بنایا، میں نے یہ بھی نہیں کہا کہ ان کو چندے نہ دیں، میں کہتا ہوں چندے بھی ان کو دیں، نمازیں بھی ان کے پیچھے پڑھیں، آپ الگ سے مسجد نہ بنائیں، کوئی مدرسہ نہ بنائیں، اس کے باوجود انہوں نے میرے ساتھ دشمنی پالی ہوئی ہے۔ تو یہ نہ سمجھیے گا میں دشمنی نکال رہا ہوں، نہیں، مجھے موقع ملا ہے کہ میں آپ کے عوام کو بتاؤں کہ یہ 2 نمبری کے اوپر مبنی ان کا عشق رسول ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عشق صحابہ اور اہل بیت کی تو ان کو توفیق ہی نہیں، لہٰذا ان کا تو ذکر ان کے ساتھ کرنا ہی ہم گستاخی سمجھتے ہیں۔ ان کا اہل بیت سے کیا لینے دینا ہے؟ جو بنو امیہ کی چاکری کرنے والے لوگ ہیں، قاتلین حسین کا دفاع کرنے والے، قاتلین عمار ابن یاسر کا دفاع کرنے والے، ان کے ساتھ تو میں یہ بھی نہیں بولنا چاہتا کہ دفاع اہل بیت کرنے والے، ان کا کوئی لینا دینا ہی نہیں اس کے ساتھ۔ اب بعض اوقات اس طرح کی جب میں سخت گفتگو کرتا ہوں لٹریچر کی لینگویج میں، شرعی طور پہ تو اس میں کوئی گرفت نہیں ہے، تو بعض لوگوں کو یہ وسوسہ آتا ہے کہ اتنی سخت زبان، گالیوں والی سرکار، بکری والی سرکار، گاڑیوں والی سرکار، حضرت معاذ اللہ، ٹرمپ ناشتے والی سرکار، اسی طریقے سے گلے پھاڑنے والی سرکار، تو یہ آپ نے کیوں اس طرح کے نام رکھے ہوئے؟ تو میں آپ کی یاد دہانی کے لیے بتاؤں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے قرآن پاک میں اجازت دی ہے، چونکہ میں مظلوم ہوں، میرے پہ یہ ظلم کرتے ہیں، مجھے یہ غلام احمد قادیانی دجال کے ساتھ ملاتے ہیں مرزا جونیئر کہہ کے، حالانکہ ان کے بڑوں نے چشتی رسول اللہ، تھانوی رسول اللہ، شبلی رسول اللہ کو انڈورس کیا ہوا ہے، اس کے حق میں مناظرے لڑے ہوئے ہیں، آج تک ان کے ماننے والے حرام کی کمائیاں ان کتابوں کی کھا رہے ہیں، اور مجھے یہ کہتے ہیں کہ یہ مرزا جونیئر ہے۔ میں نے ان کو پہلے بھی بتایا تھا، آج پھر بتا رہا ہوں کہ میں مرزا سینئر ہوں، مرزا جونیئر تو تمہارا ہی بڑا تھا، ظاہر ہے چشتی رسول اللہ ہو، تھانوی رسول اللہ ہو، شبلی رسول اللہ ہو، یا غلام احمد قادیانی دجال نے جو امتی نبی کہلایا، یہ سارے ایک ہی لائن کے لوگ ہیں، مجھے بار بار گھسیٹتے ہیں، تو میں ان کو ایکسپوز کروں گا، یہ مجھے قرآن نے حق دیا ہے، جب تم مجھے قادیانی کہو گے تو مجھے حق حاصل ہے کہ میں سچی بات کروں۔ لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم، اللہ تعالیٰ برائی کے ساتھ آواز بلند کرنا کسی کا پسند نہیں فرماتا، ہاں مگر اس کا کہ جس پہ ظلم ہوا ہے، تو یہ ظالم ہے اور میں مظلوم ہوں۔ اس طریقے سے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ
सय्यअतुम मिथलुहा, बुराई का बदला उसी लेवल की बुराई है। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया अगर माफ कर दो तो अल्लाह के हुजूर अजर पक्का है। जात के एतबार से मैंने माफ किया हुआ है, लेकिन हमारी दावत हक को जो खत्म नबूवत की लेगेसी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसको जो बदनाम करेगा उसके लिए कोई माफी नहीं है। बिल्कुल उसके लिए वही अल्फाज हैं, सुहकन सुहकन लिमन गैर बादी, सुहकन सुहकन लिमन बदल बादी। इन पर फिटकार हो, इनको मुझसे दूर कर दो जिन्होंने मेरे बाद मेरे दीन को बदल दिया। नबी इस्लाम ने भी अपने साथियों के लिए बात करनी है, वो लोग जो आपकी वफात के बाद मुर्तद हो गए थे। हालांकि आप क़यामत वाले दिन कह रहे होंगे अस्हाबी अस्हाबी, ये तो मेरे असहाब हैं। फरिश्ते कहेंगे या रसूलल्लाह आपके बाद इन्होंने दीन से उल्टे कदम फिर के बिदअतें दीन में जारी कर दी थी। फिर आप कहेंगे इनको मुझसे दूर कर दो, इनका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है। और एक रवायत में अल्फाज हैं, ये 8-9 रवायतें हैं बुखारी मुस्लिम में, उसमें एक रवायत में ये अल्फाज भी है कि मैं वही कहूँगा जो अब्द साले ईसा इब्न मरियम कहेंगे कि अल्लाह जब तक मैं इनमें मौजूद था इन पर गवाह था, जब तूने मुझे उठा लिया फिर तू ही इन पर गवाह था। तो भाई इसी तरीके से हम भी नबी इस्लाम की सुन्नत के ऊपर अमल करते हुए दीन हक के खिलाफ जो तुम्हारी साजिशें हैं, इस प्लेटफॉर्म के खिलाफ जो साजिशें हैं जो कि खत्म नबूवत का प्लेटफॉर्म है, सिर्फ एंटी कादियानी नहीं है, जिसने खत्म नबूवत के ऊपर डाका मारा सबको आड़े हाथों लेता है, इसके साथ जो मुखालफत करेगा तो फिर इंशाअल्लाह ताला हमारी जुबान के नेज़े की नोक पे वो आएगा एक नारे के साथ, मेरे नबी ईसा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे ते शाह ही कोई नहीं। ब्लंडर नंबर 3, बकरी वली सरकार मेरी तरफ निस्बत करते हुए कहते हैं कि इसने कादियानियों के पीछे नमाज पढ़ने को दुरुस्त करार दिया है, और इसने यह दावा किया है कि मेरे पास वो वीडियो क्लिप मौजूद है जिसमें इसने ये कहा है कि कादियानी चूंकि अहले किबला अहले कलमा है लिहाजा कादियानियों के पीछे नमाज पढ़ना दुरुस्त है। नाऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। तेरे मैं साहब सारे बराबर करांगा, तेनू मैं फिर पूछांगा कि आज तक कादियानियां दे खिलाफ तेरे मुंह च मैं गल नहीं सुनी। कहंदा जी वो अहले किबला है, उन्हां दी नमाज उन्हां दे पीछे हो जाए, मैं तेनू तेरे क्लिप ना बखावां तो गल होई। फिर मैं उम्मत नू पूछांगा दसो ये कौन है। हमारे पाकिस्तानी कानून के मुताबिक भी वो दायरा इस्लाम से खारिज हैं, और तू आके उन्हां नू मामे चाचे कहना है। यानी वो शख्स जो चिश्ती रसूलुल्लाह, थानवी रसूलुल्लाह, शिबली रसूलुल्लाह, सादिक रसूलुल्लाह, मुआविया रसूलुल्लाह को गलत कहता है, उसके ऊपर ये झूठा इल्जाम लगा रहे हैं कि गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल, जिसको मैंने अपनी दर्जनों नहीं सैकड़ों वीडियो में दज्जाल कहा है, मुझसे पहले इस तरीके से आड़े हाथों इल्मी दलाइल के साथ किसी ने उसको नहीं लिया और काफिर डिक्लेयर किया है उसके मानने वालों को, उसके ऊपर इल्जाम है। टाइम क़यामत तक है, तूने वो क्लिप निकालना है, अदरवाइज उसूलन तेरे ऊपर जो अब ताज़ा ये कानून बना है ना कि किसी के बयान को अगर आप तोड़ मोड़ कर पेश करेंगे तो नाकाबिले ज़मानत ये जुर्म है। पीक ऑर्डिनेंस के तहत ये भी जुर्म तेरे ऊपर लागू होता है। मुझसे माफ़ी मांगनी है, तौबा करनी है, अदरवाइज वो क्लिप प्रोड्यूस करना है। यानी अपने अवाम को मुझ पे चढ़ाने की खातिर ये इस किस्म के झूठे इल्ज़ाम लगा देते हैं, और लोग हमें मशवरा दे रहे होते हैं इंजीनियर साहब सब्र करें। जी सब्र ही कर रहे हैं, सब्र ही कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमने किसी बाबे की कब्र नहीं उखाड़ी, हालांकि हमें यकीन है कि इनके बाबों ने काम डाला हुआ है, उसके बावजूद हम 1 लाख टन हुस्न ज़न रखते हैं, और हमने किसी स्टूडेंट को नहीं कहा कि फलां मज़ार जाके गिरा दो, हम कहते हैं इल्मी तरीके से रद्द करो। और इनका हाल ये है कि आए दिन मेरे ऊपर इस किस्म के इल्जाम लगाते रहते हैं। तो ये क्लिप इसने निकालना है और मैं फिर बताऊंगा क्लिप तेरे बाबों के, हाँ तेरा आला हजरत जिसके बारे में तुमने मशहूर किया हुआ ना, इश्को मोहब्बत आला हजरत, उसने फतावा रज़विया के अंदर अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह वाले वाक़े को तो कंडेम किया और कहा ये खत्म नबूवत के मुनकिर हैं देवबंदी, लेकिन उसी फतावा रज़विया के अंदर उसने चिश्ती रसूलुल्लाह वाली बुक सबा सनाबिल की तारीफ की और ये झूठ बांधा रसूलुल्लाह के ऊपर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि वो नबी इस्लाम की बारगाह में मकबूल है। अगर आला हजरत को पता था कि उसमें चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा हुआ है तो आला हजरत का ईमान गया, और अगर उनको नहीं पता था तो उनकी बुजुर्गी गई। ये कहते हैं नहीं जी अगर कोई आलिम तारीफ कर दे तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो उस किताब की हर बात की तारीफ कर रहा है। बिल्कुल हम आपके साथ हैं, लेकिन आला हजरत के लिए बात नहीं है। वो गौसे वक्त थे, और गौसे वक्त पूरी कायनात को इस तरह देखता है जिस तरह हथेली पे राई का दाना। गौसे वक्त ये कर रहा है तो वो जानबूझ के काम डाल रहा है, उसे पता है चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा हुआ है, वरना वो गौसे वक्त नहीं है, वो मुजद्दिद दीन व बिदअत नहीं है। सॉरी, दीन व मिल्लत, दीन व बिदअत नहीं, वो आपके देवबंदी भाई कहते हैं, हम दीन बिदअत नहीं कहते, हम तो आपको फिरके तसव्वुफ में मानते हैं। तो गौसे वक्त की बात हो रही है, आला हजरत गौसे वक्त थे, और उससे बढ़कर
सबा सनाबिल जिसकी उन्होंने तारीफ की है वो उनके बुजुर्गों की लिखी हुई है, और उनके बुजुर्गों ने पीरी मुरीदी के आदाब में ये चिश्ती रसूलुल्लाह वाला वाकया नकल किया है, ये बताने के लिए कि एक मुरीद को अपने पीर के साथ इस तरह अटैच होना चाहिए कि पहले अगर वो सही कलमा पढ़ा रहा है उसके बाद गलत कलमा भी पढ़ाए तो उसको एंडोर्स कर दे। इसका मतलब है कि आला हज़रत के बुजुर्गों के ज़माने तक फ़वाइदुस सालिकीन नहीं बदली हुई थी, उस वक्त चिश्ती रसूलुल्लाह मौजूद था। और मेरे दर्द भी बदल गई है। देख लो पिंडी का मुफ्ती 2009 में कह रहा है खबरदार जी हार, आपने बाबों के बारे में बात भी नहीं करनी है, और आज कह रहा है नहीं किताबें ही बदल गई हुई हैं। मोइनुद्दीन चिश्ती अगर हमारे ज़माने में होते हम उनसे पूछते, अगर उन्होंने कलमा पढ़ाया होता तो हम कुफर का फतवा देते। ठीक है, अल्लाह के बंदो, पहले तो तुम दिफा करते थे शतीहात के नाम के ऊपर, आज तुम मेरे डर की वजह से कह रहे हो किताबें बदल गई हैं। इसी तरीके से लाहौर का एक छोटू मुफ्ती वो पीछे बैठ के सुभान अल्लाह पढ़ रहा है इस वाक़े के दिफा के ऊपर, आज वो कह रहा है चिश्ती नाम तो ज़माने में एग्जिस्ट ही नहीं करता था। अल्लाह अकबर। देखें जी कैसा बाबा अल्लाह ने भेजा है जिसने सारे बाबों को उखाड़ के रख दिया। मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शय ही कोई नहीं, अल्लाह के फजल से। तो तुम लोग किस ग्राउंड के ऊपर खड़े हो? फिर तुम्हारा दूसरा आला हजरत पीर मेहर अली शाह साहब जिन्होंने तहकीकुल हक फी कलिमतिल हक के अंदर चिश्ती रसूलुल्लाह को मार्फत की बात का है। लाहौर का छोटू मौलवी अपनी लेटेस्ट पॉडकास्ट में माना है कि उसने इसको एंडोर्स किया है रूहानियत की बात के तौर पर। अब किस मुंह से तुम बात करते हो और कहते हैं जी वो टॉर्जन सी जी जाके गुलाम कादियानी ना लो जाके बां लान लगा सी, शुक्र है बां नहीं लाई, उन्हें ले आके मुंह ते मलना सी चिश्ती रसूलुल्लाह। ठीक है, ये तो निगाह मार के जला के राख कर देते थे ना। गुलाम कादियानी दज्जाल को तो ग्रेट ब्रिटेन ने लाहौर नहीं आने दिया, उन्होंने कहा कि भाई ये साथ जो है ना पीर मेहर अली शाह साहब पठान लेके आए हुए हैं, तुझे कत्ल करवा देंगे, इसलिए वो नहीं आया। और अगर आ जाता तो आज हालत मुख्तलिफ होती, ये किसी को मुंह दिखाने के काबिल ना होते, रब्बू इज्जत रहेगी ना दी। और फिर दूसरी बात, तुम तो कहते हैं वो से वक्त थे, लाहौर से निगाह मार के कादियान इतनी दूर तो नहीं था, जला के राख क्यों नहीं कर दिया? वो सारे बाबे जिनके बारे में तुम्हारा दावा है कि गौसे वक्त थे जिंदा थे और अंग्रेज यहां हुकूमत करके गया, ये ट्रेनें रोकते रहे, अंग्रेज को नहीं निकाल सके, ये इनकी टोटल औकात थी। तो शुक्र है कि वो मुनाजरा नहीं हुआ, वरना जाते रहते थोड़ी बहुत कोई इज्जत थी। तो ये फ्रॉड छोड़ दो। और तीसरे तुम्हारे चाचू अशरफ अली थानवी, उन्होंने अस्सुन्नतुल जलिया फिल चिश्तियतिल अलिया में दिफा किया चिश्ती रसूलुल्लाह का, उसका भी मैंने पोस्टमार्टम किया। तो कहां कहां से बचोगे? जो लोग चिश्ती रसूलुल्लाह, थानवी रसूलुल्लाह, शिबली रसूलुल्लाह, सादिक रसूलुल्लाह का दिफा करने वाले, उन किताबों की हराम की कमाइयां खाने वाले, मुनाजरे लड़ने वाले, आज मुझे बता रहे हैं कि इंजीनियर साहब जो है ये जी गुलाम कादियानी दज्जाल के मानने वालों के पीछे नमाज पढ़ने का कायल है। अल्लाह के बंदो, मैं तो किसी ऐसे शख्स के हक में भी उसको इमाम बनाने के लिए तैयार नहीं हूं जो चिश्ती रसूलुल्लाह के हक में कोई मुनाजरा लड़े। ये भी लोग पूछ रहे होते हैं इंजीनियर साहब जो चिश्ती रसूलुल्लाह करवाता है उसको आप काफिर क्यों नहीं कहते? ओ भाई कहते हैं उसके पीछे नमाज दुरुस्त नहीं है, कहते हैं इंजीनियर साहब कहते हैं कि ये बुनियादी अकीदा है। जी आपका बुनियादी अकीदा है क्योंकि आपने मुनाजरा लड़ा है। तो आप जब बरेलवी थे तो चिश्ती रसूलुल्लाह आपका बुनियादी अकीदा था। जी हमारा बुनियादी अकीदा ना जब हम बरेलवी थे ना तो ये था कि थानवी रसूलुल्लाह कुफर है। हाँ लो सामो, जैसे ही पता चला चिश्ती रसूलुल्लाह का तो अल्लाह के फजल से खुद भी तौबा की और तुम्हारे हजारों नहीं लाखों फॉलोअर्स रसूलुल्लाह के साथ जोड़ दिए एक नारे के साथ, मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शय ही कोई नहीं। तो अल्लाह से डर जाओ, इस किस्म की हरकतें छोड़ दो। ये वीडियो तुमने निकाल के देनी है, टाइम क़यामत तक है। ब्लंडर नंबर 4 इस बकरी वाली सरकार ने जो किया, इसने कहा कि जी ये कुरान पाक का एक रुकू देख कर नहीं पढ़ सकता, और फिर इसने कहा 3 लाइनें नहीं पढ़ सकता। हालांकि उससे पहले मैंने इसको कहा मुझे रुकू बता दे, मैं तिलावत करके उसकी वीडियो अपलोड करता हूं। अब उसने नया बहाना लगाया, वो कहता है नहीं जी इसको बाहर निकालो, पब्लिक में लेकर आओ। और आपको पता है पब्लिक में क्यों लेके आना है? पब्लिक में इसलिए लेके आना है कि कोई अपना हराम खोर गाजी चढ़ा देना है मेरे ऊपर, इससे ज्यादा कुछ नहीं। अगर इन्होंने मुझे एक्सपोज करना है तो मैं तो एक्सपोज होने के लिए तैयार हूं। ये लोग वीडियो प्रोड्यूस करें, इंशाअल्लाह ताला मैं तौबा करूंगा और अगले दिन बरेलवी होने का ऐलान कर दूंगा, जिस वीडियो में मैंने कहा कि कादियानियों के पीछे नमाज पढ़ना दुरुस्त है। और अगर वीडियो ना निकली तो तुमने भी तौबा करनी है। इसी तरीके से ये जो तुम्हारा दावा था एक रुकू वाला, इससे भाग रहे हो। कहते हैं जी बाहर निकले, मैं बताऊंगा। बताने के लिए मेरा बाहर निकलना जरूरी नहीं है, तुम वीडियो में बताओ, मैं रिकॉर्ड करवा दूंगा। फिर इसने कहा कि इसकी रालें टपक रही हैं 1 करोड़ के पीछे,
اس لیے یہ کر رہا ہے. تو میں ایک سٹیپ نیچے آ گیا کہ 1 کروڑ روپیہ میں معاف کرتا ہوں. اس کے باوجود تم مجھے وہ رکوع بتاؤ، لیکن اس سے پہلے وہ رکوع تم تلاوت کرو، اپنے باپا جانی سے بھی تلاوت کرواؤ جن کے ہاتھ چومتے ہو تم جا کے. اور مفتی حسان اتاری جو تمہارا مفتی اعظم ہے دعوت اسلامی کا، اس سے بھی تلاوت کرواؤ، جس کا حال یہ ہے کہ باپا جانی قرآن کی آیت پڑھ رہے ہیں وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ کو ہلاک نہ کرو، اور ان کی زبان پہ نہیں چڑھ رہی، اور مفتی اعظم ان کا لقمہ دے رہا ہے، اور لقمہ بھی غلط دے رہا ہے، بِأَيْدِيكُمْ لو سمو، اس سے بھی تلاوت کروانی ہے، دیکھ کے تلاوت کروانی ہے. اللہ پاک نے قرآن کریم میں فرمایا وَلَا تَقُولُوا وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إلى التهلكة وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى رکوع نہیں مجھے بتا سکا، تو میں ایک سٹیپ نیچے آ گیا کہ یار تم بھی تلاوت کرو، ان سے بھی کراؤ. اب میں اس سے ایک اور سٹیپ نیچے آتا ہوں کہ صرف تو تلاوت کر دے، چھوڑ دے بابا جانی کو، اس کے بعد میں بھی تلاوت کروں گا. اس سے بھی نیچے آتا ہوں، تو نہ تلاوت کر، کسی ٹی وی چینل پہ آن لائن آ جا اور وہاں پر آ کر کہہ کہ یہ پارا نمبر ہے، یہ سورت نمبر ہے، یہ رکوع نمبر ہے، یہ پڑھو. میں پاکستان کے عوام کے سامنے پڑھوں گا. تمہارا مقصد تو یہ ہے نا باہر نکالنا، تو میں تو عوام کے سامنے نکلا ہوا ہوں گا. ٹی وی چینل تو بتا، پروگرام میں ارینج کرتا ہوں. اس کے بعد کوئی گنجائش رہ گئی ہے جی؟ میں ساری شرائط اس کی مان لی، نیچے آتا گیا ہوں، 3 سٹیپ نیچے آ گیا ہوں. اب بھی اگر یہ رکوع نہیں بتاتا تو آپ سمجھ لیں کہ اس نے اس معاملے میں بھی جھوٹ بولا، اور قیامت والے دن یہ اللہ تعالیٰ کے حضور مجرم ہوگا، اور دنیا میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کے فرقے کہ لوگ جب چھوڑ کر رسول اللہ کے ساتھ جڑیں گے تو یہی نقصان ان کے لیے انشاءاللہ کافی ہے. دین تصوف کو چھوڑ کر دین محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنائیں گے اس رجز کے ساتھ کہ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تے شے ہی کوئی نہیں.